वक्त वजीर आजम 2013 तक है, जो सदर साहब हैं 2013 तक है, जो चीफ जस्टिस हैं वो 2013 तक है, जो आर्मी चीफ है उनकी भी 2013 तक हमने कर दी। अब सबको अपनी अपनी सिक्योर पोजीशन में है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इन सेशन, मैं हूँ आसमा चौधरी। नाजरीन, अब से कुछ महीने कबल पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर से यूसुफ रजा गिलानी ये कह रहे थे कि वो सिक्योर हैं 2013 तक, यानी कि चीफ जस्टिस भी मौजूद हैं, आर्मी चीफ भी मौजूद हैं और उनकी हुकूमत भी महफूज है। 2013 की वो बात कर रहे थे, लेकिन आज के सियासी हालात को देखते हुए, पाकिस्तान के जो सब सियासी हालात हैं, मुख्तलिफ तजियाकार या सियासतदानों की बात करते हैं, सियासी हल्के यही कह रहे हैं कि 2012 इलेक्शन का साल है और इस्लामाबाद में जो सैयद यूसुफ रजा गिलानी जो भी दिन इस वक्त गुजारे हैं, वो कह लें कि शायद बोनस पे गुजारे हैं, क्योंकि हुकूमत शायद लगता कुछ ऐसे ही है कि इस वक्त आखिरी सांसें ले रही है। और जिस तरीके से हम जिक्र करें पाकिस्तानी सियासत का, तो लगता कुछ ऐसे है कि चौधरी शुजात हुसैन साहब की मट्टी पाओ की जो सियासत थी या जो उनका ये नुस्खा था, वो शायद काम आ गया। और आज आर्मी चीफ, जिन्होंने डिनर की दावत भी ठुकरा दी और सदर पाकिस्तान जो मिलने पर भी तैयार ना थे, लेकिन आज मुल्की हालात के लिए दोनों इकट्ठे बैठे और एक मीटिंग भी की। और हमने देखा काबीना की दिफाई जो कमेटी है कैबिनेट की, उसका भी इजलास हुआ और प्राइम मिनिस्टर जो ढके छुपे अल्फाज में कभी फौजी बगावत के खदशे का इजहार कर रहे थे और कभी आर्मी चीफ और DGISI के हवाले से वो कह रहे थे कि उन्होंने अपने जो हल्फनामे जमा कराए आइन और कानून की वॉयलेशन की, लेकिन आज सिपा सलार के साथ वो कैबिनेट की जो मीटिंग थी उसमें बैठे नजर आए। कहा तो ये जा रहा है जी का जाना ठहर गया, सुबह गया या शाम गया। इस्लामाबाद के सियासी हल्कों की हम बात कर रहे हैं। दूसरी जानब मियां नवाज शरीफ का जिक्र भी यही कर रहे हैं कि मियां साहब को भी कुछ लगता अब ऐसे है कि मेमो गेट पे वो सुप्रीम कोर्ट तो चले गए, लेकिन अब उन्हें पाकिस्तानी सियासत में कुछ हादसे नजर आ रहे हैं और किस हादसों की वो निशानदेही कर रहे हैं कि शायद कुछ हो सकता है कि इस वक्त मुल्की हालात जो हैं मजीद खराब हो सकते हैं। इसके साथ साथ वो अब हुकूमत को ये मशवरा दे रहे हैं कि खैरियत इसी में है, किसी हादसे से बचने के लिए जरूरी है कि इस वक्त मुल्क में इलेक्शंस करा दिए जाएं, लेकिन सियासी सूरत हाल को अगर एक तरफ रख दें, आज जो डेरा इस्माइल खान में हुआ वहां पे जो जिस तरीके से हमले भी किए गए, इसके साथ साथ मुल्की हालात को भी हम देख रहे हैं, एक बार फिर ड्रोन हमले शुरू हो गए, इस तरह की दहशतगर्दी की कार्रवाइयां फिर से शुरू हो गई हैं, तो क्या वजह है जो सारी तवज्जो तमाम सियासतदानों ने मिलकर मुल्की हालात पर देनी थी दहशतगर्दी के खिलाफ, और हम किन रस्तों पर चल पड़े हैं? लगता कुछ ऐसे इसका अंजाम तो ये नहीं होगा कि क्या इन्हीं तारीख राहों में हम लोग मारे जाएं। इसी पर हम मजीद गुफ्तगू करेंगे आज के प्रोग्राम में। कुछ इमरानी सुनामी मार्च के हवाले से भी बात होगी एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। जी नाजरीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। इस्लामाबाद के सियासी मौसम, मुल्क की सियासी हालात का हम जिक्र कर रहे हैं। काबीना की दिफाई कमेटी का, इस कैबिनेट की जो डिफेंस कमेटी, उसका इजलास भी जारी, उस हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। स्टूडियोज में हमारे साथ शरीके गुफ्तगू हैं आसमा अरबाब, आलमगीर साइबर रुकन, कौमी असेंबली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन साहब का ताल्लुक है, आपसे तशरीफ रखते हैं। सेनेटर मुशाहिद उल्लाह खान साहब, सेक्रेटरी इतलात हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून साहब का ताल्लुक है, आपसे तशरीफ रखते हैं। रौफ कलासरा साहब, एडिटर इन्वेस्टिगेशन दुनिया न्यूज, आपको डिस्कशन में वेलकम कहते हैं। कलासरा साहब, आपसे अगर गुफ्तगू का आगाज करें, जो कैबिनेट की डिफेंस की जो कमेटी की मीटिंग हो रही है, उस आपको क्या लग रहा है, हालात नॉर्मल हो गए? क्योंकि अभी गैर मुल्की खबर एजेंसी ये चला रही है कि आर्मी चीफ ने खासी बरहमी का इजहार किया प्राइम मिनिस्टर के इंटरव्यू के हवाले से, या इंटरव्यू वापस लें या फिर माजरत का इजहार करें। मेरा ख्याल है कल से कोई थोड़ा सा टेम्परेचर पॉलिटिकल आप कह सकते हैं कि डाउन हुआ है, और पर्टिकुलर जो कल ये पीएम नवाज का वहां पर एक कंडक्ट रहा है कौमी असेंबली में, बड़ा पॉजिटिव था और अच्छी तकरीर की। चौधरी निसार अली खान साहब ने भी बड़ी अच्छी की और उसके जवाब में गिलानी साहब ने भी बड़ी अच्छी, मेरा ख्याल है उसके जवाबात उन्होंने एक डेमोक्रेटिक वे में, और जो मुझे चीज़ अच्छी लगी है उनकी इस उसमें तकरीर में कि हमें भीख नहीं चाहिए, कि हमें कोई कि ना किसी पॉलिटिकल पार्टी की भीख चाहिए पावर में रहने के लिए, ना हमें कोई फौज की चाहिए, ना हमें आपकी अदलिया की चाहिए। इसलिए जब तक रहेंगे और अगर कुछ
کوئی اس پہ آسمان گر بھی پڑا کوئی عذاب آ گیا تو ہم لوگوں کے پاس چلے جائیں گے. ان کا رویہ میرا خیال ہے پی ایم ایل نواز کے رویہ پہ بڑا یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا پولیٹیکل آپ کا ٹیمپریچر کیسے جائے گا. کل ان کی بڑی پازیٹو موو تھی جب انہوں نے ریزولوشن موو کی ہے, اس کے جواب میں انہوں نے ایک طرح کی ضد کرنے کی بجائے جیسے کہ ہم سمجھ رہے تھے کہ شاید ڈیڈ لاک بڑھے گا, تو انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے کہا جی کہ آپ کی ریزولوشن ہے یہ ہمیں ٹائم دیں منڈے تک کا تو ہم اس پہ بات کرتے ہیں. ایک تو یہ چیز ہے اور دوسری چیز نہ یہ ہے کہ مجھے اس چیز پہ کوئی حیرانی نہیں ہو رہی کہ اگر آپ کا آرمی چیف یہ کہہ رہا ہے کہ جی کہ وزیر اعظم صاحب معافی مانگے ہیں یا وزیر اعظم صاحب سے بھی شکایت انہوں نے کر دی کہ جی انٹرویو ٹھیک نہیں ہوتا, اس ملک میں ہمیشہ ہی سویلین جھوٹے نکلتے ہیں ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے. معافیا مانگنی ہوں تو بھی سویلین کو مانگنی پڑتی ہیں, ان کو ہتھکڑیاں لگانی انہیں کو لگنی پڑتی ہیں, پھانسی ابھی آپ کو سویلین لگتے ہیں, آپ کے اسیسینیشن بھی سویلین کی ہوتی ہے, آپ کو ایگزائل میں بھی جانا ہو آپ نے پرائم منسٹر ہاؤس نواز شریف کو ہتھکڑیاں لگانی تو بھی سویلین ہوتے ہیں. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آپ دیکھ لیں گی, آپ کچھ بھی کر کے دیکھ لیں یہ ہمارے سویلین ہی بےچارے جھوٹے نکلتے ہیں. آپ اور میں بھی ہمارے لیے صاف لیکن سویلینز بھی تو اعلی کار ہمیشہ بنتے ہیں. آپ نے دیکھا 99 کا کو ہوتا ہے تو پھر بہت سارے لوگ آپ جیسے ہی سارے سیاستدان وہ بھی اکٹھے ہو جاتے ہیں. دنیا بھر میں آپ کو بتا رہا ہوں دنیا بھر کے سویلین غلطیاں کرتے ہیں, کوئی فرشتے اوپر سے نہیں آتے, ہماری طرح انسان ہی ہوتے ہیں, ان سے غلطیاں بھی. آپ کی فوج سے غلطیاں نہیں ہوتی, آپ کے ججے سے غلطیاں نہیں ہوتی. آپ مجھے بتائیں ہمارے سیاستدانوں نے جمہوریت کے لیے پھانسے لگے ہیں, جمہوریت کے لیے ایگزائل گئے ہیں, جمہوریت کے لیے قتل ہیں, کوئی ایک جج اور جنرل تو بتا دیں جنہوں نے اس ملک کی اب جمہوریت کی سپوز بات کر رہا ہوں جو کہتے ہیں جمہوریت کو آگے لے کے چلیں گے. یہی سیاستدان ہیں, یہ اچھے ہیں برے ہیں, آپ کو ان کو ٹائم دینا پڑے گا. اور اگلی بات آپ کو تین چار مثالیں ریسنٹ ہسٹری سے دے سکتا ہوں. آپ کو یاد ہے ایک ان کے جنرل میکسٹرل تھے امریکنز کے, افغانستان پہ چھوٹی سی انہوں نے بات کر دی, انہوں نے سٹیٹمنٹ دی چھوٹی سی, اور اوباما صاحب نے حالانکہ افغانستان میں سٹیکس ہیں ایک منٹ ہی لگایا انہوں نے ڈسمس کر دیا. اس لیے اب یہ امریکہ میں بھی یہ ریولوشن 200 سال بعد آیا تھا, آیا ہے نا, انہوں نے ٹائم دیا ہے نا وہاں پہ, انہوں نے ان کو موقع سویلین کو دیا ہے. سویلین سے غلطیاں ہوتی ہیں, اپنی غلطیوں سے ان کو سیکھنے دیں, کوئی دوسرا ادارہ آ کے ان سیاستدانوں کو نہ سیکھے. لوگ بہتر جج ہیں, وہ ان کو بہتر طریقے سے گائیڈ بھی کریں گے, ان کو سزا بھی دیں گے. اور لاسٹ کی بات, آپ کبھی بھی پاپولر آپ یہ لیڈرشپ کو عدالتوں کے ذریعے سزا دلوا دیں آپ ختم نہیں کر سکتے. نہ بھٹو ختم ہوئے نہ نواز شریف ختم ہوئے. آپ کا اشارہ کس کی طرف, انہوں نے بڑی گہری بات کر دی کہ پاپولر لیڈرشپ کو عدالتوں کے ذریعے سزا دلوا دیں ان کو ختم نہیں کر سکتے. تو اب آپ لوگوں کو اپنی غلطی کا شاید احساس ہو رہا ہے. میاں صاحب کل بھی کہہ رہے تھے کہ انہیں کسی حادثے کا ڈر ہے, کوئی کہاں آپ حادثہ دیکھ رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں وہ جہاں تک میں نے وہ پروگرام دیکھا تو نہیں ہے, میرے علم میں ضرور ہے. میں جو انہیں سمجھتا ہوں ان کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو حکومت ہے اس کو خالی یہ گفتگو کرنا کہ جی ہم آئین کا احترام ہو اور اداروں کا احترام ہو, ایک طرف وہ اداروں کے احترام کی بات کر رہے ہیں کہ جی پارلیمنٹ مقدس ہے, بالکل ہے, لیکن سپریم کورٹ بھی تو مقدس ہے اور اس کے فیصلے بھی تو مقدس ہیں, ان کے فیصلوں پہ عمل درآمد کرنا چاہیے. مطلب ان کا کہنے کا یہ تھا کہ خالی یہ جو الفاظی ہے یہ درست نہیں ہے, بلکہ آپ جو بھی آئینی یعنی کہ حادثہ کیسے پیش آ سکتا ہے, دیکھیں اس ملک میں حادثات تو ہوتے رہے ہیں نا. ٹرپل ون بریگیڈ حرکت میں آ سکتی ہے, کوئی عدالتی فیصلہ آ گیا, میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کی کوئی بات ہے. بات یہ ہے کہ اگر یہ احترام نہیں کریں گے عدالتوں کے فیصلے کا, بنیادی بات یہ ہے, تو ظاہر ہے اس کو لوگ تسلیم نہیں کریں گے. اور جب بحرانی کیفیت پیدا ہوتی ہے تو پھر وہ حادثات کے لیے ہموار صورتحال ہو جاتی ہے. اسی لیے انہوں نے حکومت کو یہ کہا ہے کہ آپ اپنا کنڈکٹ ایسا رکھیں کہ کوئی بحرانی کیفیت پیدا نہ ہو. ابھی تک جو کچھ حکومت کر رہی ہے وہ بحران کی طرف از خود بڑھ رہی ہے, تو اس کا مطلب یہ خود دعوت دے رہے ہیں, اس کا مطلب یہ خود دعوت دے رہے ہیں کہ آپ آئیں اور ہمیں ہمارے گلے پہ چھری چلائیں. بات تو یہی ہے نا, بات تو یہی ہے کہ آپ اگر صرف یعنی کہ اپنی من مانی کریں گے, مثلاً یہ کہنا کہ جی ہم فلاں فیصلہ جو ہے سپریم کورٹ کا اس پہ پارٹی کی بات مانیں گے, اب یہ کتنی فضول بات ہے. پارٹی کیا چیز ہوتی ہے, فیصلے فورم پہ ہوتے ہیں, ساری دنیا میں عدالتوں میں فیصلے ہوتے ہیں, پارٹیاں فیصلے نہیں کرتی. پارٹیوں کے جو فیصلے ہوتے ہیں وہ پارٹیوں پہ لاگو ہوتے ہیں, وہ ملکوں پہ یا اداروں پہ لاگو نہیں ہوتے. لیکن جب ایسی پھر یہ کہیں گے کہ این آر او کے سلسلے میں جو کیس ہے اس میں اگر خط نہیں لکھیں گے تو پھر عدالت دیکھیں نا, وہی کل اب انہوں نے دیکھیں نا, کل انہوں نے یہ بات بھی کی اپنی تقریر میں کہ جی این آر او کے ہم تو نہیں لائے تھے. اب یہ عجیب و غریب بات ہے بھائی, آپ ہی لائے تھے, آپ ہی کی ابوظہبی میں میٹنگ ہوئی تھی, آپ ہی کی لندن میں میٹنگ ہوئی تھی, آپ باقاعدہ انوالو تھے اس میں, اسٹیک ہولڈر تھے اس میں, باقاعدہ یعنی کہ بہت ساری چیزیں طے ہوئی تھیں کہ کون صدر ہوگا کون وزیر اعظم ہوگا. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم تو نہیں لائے تھے.
अच्छा भैया आप नहीं लाए थे तो फिर आप खत क्यों नहीं लिखते? ये इनका पार्टी का कहते हैं डिसीजन है, इसमें पूछ लेते हैं ना इनसे आप खत लिख दें, खत्म हो गई बात। लेकिन पहले अगर ये बता दें कि आज की जो कैबिनेट की जो मीटिंग हो रही है, डिफेंस कैबिनेट कमेटी की जो मीटिंग है, तो क्या हालात ठीक हो रहे हैं? सासी जो हालात है या जो आर्मी चीफ के हवाले से जो स्टेटमेंट भी दिया गया उसके बाद आपको हालात नॉर्मल लग रहे हैं आज जो मीटिंग हुई है इसमें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए आसमा, इशू को अगर आप पहले से देखें तो कभी हमने यह नहीं कहा कि जमहूरियत को इतना स्पेस इस मुल्क में दिया गया है कि ताकि सही जो सही मानों में जमहूरियत हो वो इस मुल्क में आए। रिपीटेड मार्शल लॉज का आज ये अंजाम जो है ये सारे मुल्क के सामने है। इंस्टीट्यूशंस कमजोर हैं एंड देयर फ्रेजाइल, और उनका जो फ्रेमवर्क है वो बिल्कुल सही डिस्क्राइब नहीं हुआ। जो रेजोल्यूशन आपने कल देखी और आज भी जो बात हो रही है, और आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी जो DCC में बताया कि एवरी इंस्टीट्यूशन शुड बी वर्किंग इन इट्स इसका जो फ्रेम है उसके अंदर सारे, तो मेरे ख्याल में बहुत से मसले यहाँ पर सही हो जाएंगे। आर्मी के साथ कोई टेंशन कोई, नहीं कोई टेंशन ना पहले था और ना तो होनी चाहिए। और दूसरी बात ये है, मैं आपको बताती हूँ पॉलिटिकल उन्होंने कहा जैसे मैं एक तो मैं बड़ा शुक्रिया अदा करती हूँ क्लासरा साहब का आज के उन्होंने जो बातें की है जमहूरियत के हक में। तो मेरे ख्याल में अगर चंद और एनालिस्ट ऐसी पॉजिटिव बातें करें, विच इज मैं सेकंड करती हूँ इस बात को कि हक में तो सब देखे एक चलते रहना चाहिए। जनरल्स एंड जजेस वो कभी इस मुल्क को क्राइसिस से नहीं निकालेंगे। इस मुल्क को अगर क्राइसिस से निकालेंगे तो वो आपका सियासतदान होगा। सियासतदान बेशक वो उनको आपको थोड़ा टाइम एंड स्पेस देना चाहिए। हम ये नहीं कहते कि उनको वो कोई अपने ओवर स्टेप करे अपने जो उनके कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं, लेकिन इसके बगैर दूसरा कोई रास्ता नहीं है। वो हमें राह सही कर सकते हैं लेकिन क्राइसिस हो, ये आज फैसला कर लें कि क्राइसिस से आपको पोलिटिकल पॉपुलर लीडरशिप निकालेगी और कोई नहीं निकालेगा। अगर आप लीडरशिप की बात करें, आप इस वक्त तो एक साइड पे खड़े हैं, आप दोबारा लाइन मुताबिक कर रहे हैं इलेक्शन का, इमरान खान कर रहे हैं पार्लियामेंट से बाहर बैठे कर रही हैं, चौधरी आप साहब भी कह रहे हैं फरवरी में उनको चौधरी नजर आ रहे हैं, तो ये अगर आप पॉलिटिकल लीडरशिप को आप बाहर फेंकेंगे तो आपके पास ये गारंटी है कि वो दोबारा बैलेट के जरिए नहीं आएंगे। अगर वो दोबारा बैलेट के जरिए आ गए तो फिर देखिए हर एक चीज का इस मुल्क में सिर्फ एक इमोशनल फैसला तो नहीं करना, क्योंकि उनका बैलेट तो बैलेट ही फैसला करेगा कि अगर उनको ज्यादा नहीं, आज हालात ठीक है, आपके हालात आज नॉर्मल लग रहे हैं और मैं आपको ये कह रही हूँ कि एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट का काम यही है कि वो अपने इंस्टीट्यूशंस के साथ हालात को सही रखे, और अगर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग आती है तो एक हार्मनी में चले। आज हम वेलकम करते हैं कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो सदर साहब के पास गए, DCC की मीटिंग जो हुई, तो वो सारी दुनिया को ये मैसेज दे रहा है कि पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशंस दे आर ऑन द सेम पेज। सेम पेज अगर आए तो उसका ये मसला मतलब ये नहीं कि डिवाइडेड नहीं है, सेम पेज में। क्लासेस अब आपको क्या लग रहा है, बॉडी लैंग्वेज आपने देखी आर्मी चीफ की, सर्विसेज चीफ जो बैठे थे, और मुशाहिदुल्लाह साहब ने प्रोग्राम से पहले इंटरेस्टिंग पॉइंट उठाया था कि उन्होंने अपनी कैप्स नहीं पहनी हुई थी मीटिंग में। मैंने जैसे कहा कि पाकिस्तान में हमारी ये एस्टेब्लिशमेंट के हेड्स हैं, कोई भी हो, इसे जनरल क्यानी साहब का कोई वो नहीं है कि सिर्फ वो बैठे हुए, मैं बात कर रहा हूँ, वो कभी भी सिविलियन को इस काबिल उन्होंने नहीं समझा कि इनको प्रॉपर वो रिस्पेक्ट दी जाए जो इनको मिलनी चाहिए लोगों के नुमाइंदे होने की वजह से। इसलिए उनका रवैया जो उसमें हम देख रहे थे DCC में, जितने रिजर्व होकर बैठे थे, इनडिफरेंट होकर बैठे थे, कि लग रहा था कि मतलब इट्स ऑब्वियस, हर किसी ने देखा है, ये हर किसी ने देखा है कि उनकी थोड़ी सी लग रहा था कि वो उस पर सेम पेज पे शायद वो नहीं लग रहे। लेकिन जैसे आसमा कह रहे हैं कि अच्छी डेवलपमेंट ये है, मतलब फौजी क्यादत को हमें थोड़ा सा इस पर इसलिए अप्रिशिएट करना चाहिए, अगरचे हाँ दुनिया की डेमोक्रेसीज में ये कोई एहसान नहीं होता कि आपकी आपका आर्मी आपका चीफ अगर सदर से मिलने जाते हमें शुक्रगुजार होना चाहिए, जब DCC के मीटिंग में आते, ये कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन है उनकी, उनको यही कुछ करना चाहिए। लेकिन क्योंकि पाकिस्तान में पर्टिकुलर एक इनकी वो कह सकते ईगोज बड़ी इनकी सेंसिटिव होती है हमारी एस्टेब्लिशमेंट की, और इनको आप थोड़ी सी बात भी कह दें उस पर बड़ा वो नाराज हो जाते हैं, मुल्क की सलामती डॉम, और हमें बताया जाता है कि आपकी आर्मी डिमोरलाइज हो जाएगी, ऐसे ऐसे हो जाएगा, ये इस तरह के टूल्स यूज होते हैं। लेकिन मैं अभी भी एक बात जो पास्ट में मुझे इस पूरे क्राइसिस ने एक उसमें नजर आ रही है कि अभी भी हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप ने भी मैच्योरिटी दिखाई है, उसमें चाहे आपकी हुकूमत हो चाहे नवाज शरीफ साहब हूं, और इसमें हमारी मिलिट्री क्यादत ने भी मैच्योरिटी दिखाई है। जो माजी में हमसे कोई ब्लंडर्स हुए जैसे 12 अक्टूबर हुआ, उस वक्त के जैसे गैप, और अगर उस वक्त अगर इस तरह की सिचुएशन होती उस वक्त अगर मियां साहब ने उस पर एक्ट किया तो आर्मी ने रिएक्ट किया फौरी तौर पर कुछ हुआ, तो आपकी डाउन द ईयर जो मैं कहता हूं पॉजिटिव चीज हम देख रहे हैं कि हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप ने भी वाइजली एक्ट किया है कि इन्होंने कोई प्रीएम्प्ट नहीं कर दिया जी क्योंकि फौज हमारे ऊपर आ रही, लिहाजा
ہم ان کو جاتے جاتے کوئی ان کو ڈیمالش کریں, فوج نے آ کے کوئی ایکشن نہیں کیا کہ ہم جا کے ان کو ڈیمالش کرتے ہیں. اس لیے میچورٹی آئی ہے دونوں سائڈ سے. ایک اور اگلی بات جو اس کے الیکشن کی بات ہو رہی ہے, چھ مہینے پہلے الیکشن کرانے میں حرج نہیں ہے اگر کوئی اس پہ ہو رہا ہے, لیکن میں اس لیے چاہ رہا ہوں اور میرا ایک پوائنٹ آف ویو, میں سمجھتا ہوں الیکشن 2013 میں اس لیے ہونے ضروری ہیں. یہ جو ریونج کلنگ والا کنسپٹ ہے نا کہ نواز شریف صاحب دو تہائی کے ساتھ ہے, آپ نے ڈھائی سال بعد ان کو گرفتار کر لیا, بیرجی بھٹوئی ان کو آپ نے ڈسمس کرا دیا, آج آپ اس حکومت کو جو میرا خیال ہے اس میں بہت ساری غلطیاں ہوئی ہیں ان سے, ان کے کرپشن کے اسکیم, ان کی ارریگولرٹیز, مس مینجمنٹ, ان ڈیفرنٹ, لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو چلنے دیا جائے, ان کو ٹائم پورا کرنے دیا جائے. میں کہتا ہوں جو میرا ویو ہے, اس بات کی کوئی گارنٹی انسٹیٹیوشن میں دے سکتا ہے کہ آج الیکشن کروائیں, جیسے رات میاں صاحب پرپوز کر رہے تھے افسار عالم کے یہ شو میں آج ٹی وی پہ کہ اگر آپ الیکشن کروا دیں شاید اس سے مسائل حل ہوں گے. میں سمجھتا ہوں مسائل اس لیے حل نہیں ہوں گے, اگر میاں صاحب کل کو آتے ہیں پاور میں آپ کو سیم یہی پرابلم اسٹیبلشمنٹ سے, جوڈیشری سے فیس کرنے ہوں گے. لہٰذا بہتر ہے, لہٰذا بہتر ہے کہ آپ, اچھا ہے برا ہے, چار سال صبر ہو گئے, چھ مہینے سال کی بات ہے, کوئی قیامت نہیں آ جائے گی, اکتوبر میں ہو جائیں یا 2013 میں ہو جائیں, پہلے ہاف میں ہو جائیں, اس سے ریونج کلنگ بٹوین ٹو پولیٹیکل پارٹیز کیا ایسا ہوگا؟ آپ انتظار کریں گے؟ میاں صاحب کہہ رہے ہیں کہ جلد سے جلد انتخابات کرا دیے جائیں, اگلی الیکشن ہو, ووٹ آف نو کانفیڈینس پہ آپ نہیں جا رہے کیونکہ نمبرز آپ لوگوں کے پاس پورے نہیں ہیں, تو پھر کریں گے کیا؟ خطرہ آپ کو کہیں سے نظر آ رہا ہے, اندیشے ہیں یا صرف خطرہ آپ کو نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں جو بھی کریں گے وہ آئین اور قانون کے مطابق کریں گے. اگلی الیکشن کا مطالبہ, یہ تو باٹم لائن ہے, اگلی الیکشن کا بالکل مطالبہ ہے. اور یہ ہمارا جمہوری, ٹائم ان کو پورا کرنے کیوں نہیں, ٹھیک ہے وہ اپنی جگہ ٹھیک ہے, لیکن یہ ہمارا جمہوری اور آئینی حق ہے, ہم یہ مطالبہ کر سکتے ہیں اور اس میں کوئی برائی نہیں ہے. اور یہ بات حکومت نے خود بھی تسلیم کی ہے, انہوں نے یعنی کہ اس سے کوئی بہت زیادہ اس کو نو نہیں کیا ہے ابھی تک, مطلب کہ وہ انہوں نے غور بھی کیا اپنی کور کمیٹی میٹنگ میں, باقی جو بھی فیصلہ ہوگا. لیکن میں اصل میں کہنا یہ چاہتا ہوں, حکومت جو ہے, ایک اور پہلو یہ ہے کہ اس ملک میں 12 اکتوبر کی جو بات ہو رہی تھی نا, 12 اکتوبر کی سچویشن یہ تھی کہ اس وقت جی ڈی اے بنا ہوا تھا, اوپنلی اسٹیبلشمنٹ کی حمایت کر رہی تھی پارٹیاں, پیپل پارٹی سمیت, عمران خان, کچھ مذہبی جماعتیں ساری اوپنلی ہمارے خلاف تھیں کہ بھائی یہ جائیں چلے گئے. اس وقت ان کو ایڈوانٹیج کیا حاصل ہے موجودہ حکومت کو کہ ایک بھی پارٹی یہ نہیں کہہ رہی کہ کوئی تیسری قوت آ جائے؟ سب تو یہی کہہ رہے ہیں کہ جمہوری اقدام ہوگا, سارے یہ کہہ رہے ہیں کہ غیر آئینی اقدام کی حمایت نہیں کریں گے. اچھا اس سے خطرہ پھر کہاں سے نظر آ رہا ہے؟ اس سے آئیڈیل صورتحال کوئی کسی حکومت کو مل سکتی ہے جو ماضی میں کبھی کسی حکومت کو نہیں ملی؟ تو پھر بھی خطرہ کہاں؟ خطرہ حکومت کو اندر سے ہی ہے, اپنے کنڈکٹ سے ہے, اپنے گورننس سے ہے, کرپشن سے ہے, عوام کے مسائل حل نہ کرنے سے ہے, عوام کو بالکل درخور اتنا ہی نہیں سمجھا پورے چار. عدالت اور فوج سے کوئی خطرہ نہیں ان کو؟ عدالت اور فوج, دیکھیں عدالت اور فوج سے بھی کوئی خطرہ اس لیے نہیں ہو سکتا, اگر آپ عدالتوں کے فیصلے مانیں گے تو عدالتوں کو کیا ہے؟ دیکھیں نا, عدالت نے جتنے تحمل اور برداشت کا مظاہرہ کیا ہے اس کی بھی ماضی میں مثال نہیں ملتی. ورنہ جب یہ میڈیا وغیرہ نہیں ہوتا تھا تو مجھے یاد ہے اخبار میں ایک خبر پہ 6-6 مہینے لوگ توہین عدالت میں اندر ہوئے. ٹھیک ہے, اس وقت آپ دیکھیں یہ کبھی تو ہوا ہی نہیں, ایسا کچھ نہیں ابھی, ایسا کچھ دیکھیں ابھی پریس کانفرنس سے ہو رہی ہیں سپریم کورٹ کے خلاف, چیف جسٹس کا نام لے کے اس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, اس کے فیصلوں کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, اسے جانبدار کہا جا رہا ہے, اس کے باوجود انہوں نے تعامل کا مظاہرہ کیا. بات یہ ہے کہ اگر آپ سپریم کورٹ کے فیصلے مانے, دوسروں کو تو آپ کہتے ہیں کہ اپنے دائرہ کار میں رہیں, خود آپ اپنے خود باہر نکلیں گے تو ان کے لیے پرابلم کھڑے ہوں گے. بریک لے لیتے ہیں آسما, آپ سے اسی حوالے سے گفتگو کریں گے کہ حکومت کے لیے مسائل کہاں کہاں کھڑے ہیں, خطرے کہاں سے ان کو نظر آ رہے ہیں, اور کچھ سوئس حکام کو خط لکھنے کا جو معاملات ہیں وہ کہاں تک پہنچیں گے, اس پہ بات ہوگی ایک مختصر سے بریک کے بعد. جی ناظرین, بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہہ رہے, بات ہو رہی ہے پاکستان کی سیاسی حالات کے حوالے سے. آسما آپ یہ بتائیے, خطرات جیسے میں بار بار سوال کر رہی تھی کہ خطرات آپ کو کہاں سے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں مس گورننس ہے, کرپشن ہے, مس مینجمنٹ آپ کی, لیکن آرمی چیف ابھی جو ٹکٹس چل رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ایم صاحب کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنا انٹرویو واپس لیں, معذرت کریں, شکوہ بھی کر رہے ہیں, فوجی کی عادت ان کو کہہ رہی ہے کہ آپ سخت رویہ اپنائیں, تو پھر لگتا پھر خود کچھ ایسے ہی ہے کہ فوج سے ہی آپ کو خطرے ہیں؟ دیکھیں اگر فوج ہے وہ بھی پاکستان کی ہے, اور اگر اس وقت گورنمنٹ بیٹھی ہے وہ بھی, اینڈ آئی ایم شیور دونوں یہی چاہتے ہیں کہ کوئی مشاورت سے جو ہے پاکستان کے جو سسٹمز جو ہیں اور جو جمہوریت کا سسٹم ہے وہ صحیح چلے, اور اگر کہیں کوئی ایشوز اور مسئلے ہیں تو میرے خیال میں وہ بیٹھ کے طے بھی ہو سکتے ہیں. آج جیسے ڈی سی سی ہوا, اور آگے بھی آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ مشاورت سے جو جہاں کہیں بھی, ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ مس انڈرسٹینڈنگز میں
पाकिस्तान की किसी इंस्टीट्यूशन का फायदा नहीं है और हार्मनी होनी चाहिए, बट मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्योंकि इंस्टीट्यूशन कमजोर हैं और जमहूरियत को कभी इतना वक्त नहीं दिया गया इसीलिए, और जो एक जमहूरी प्राइम मिनिस्टर के जो उनके इख्तियारात है उनको कभी उनको उसको कभी मौका नहीं दिया गया कि एक जमहूरी प्राइम मिनिस्टर उन इख्तियारात को इस्तेमाल करे या फिर इस तरह के बयानात दे। ये बयानात हजम होते हैं या नहीं होते? जनरल मैक्रिस्टल वाज आउस्टेटेड बाय ओसामा। देखिए अभी पहले यहाँ पर कैरी लूगर पर एक दफा आया तो हमने कहा कि ये जमहूरियत का हिस्सा है, रिलीज आई थी, हमने कहा दिस इज द पार्ट, जरूरी नहीं है कि राय हमेशा एक हो, ये डेमोक्रेसी है, जरूरी नहीं है कि आर्मी और हमारी राय एक हो, उनकी राय बट वी शुड बी रिस्पेक्टिंग ईच अदर्स राय। लेकिन एहतराम कर रहे हैं, क्रिटिसाइज तो करते हैं लेकिन जो डीसीसी की मीटिंग इतनी सेंसिटिव मीटिंग जा रही है और उस तरह से जो खबरें वहां से लीक आ रही है, क्योंकि ये ही एक जमहूरी प्रोसेस का हिस्सा है, हमें हर इदारे को एक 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 स्पेस देनी चाहिए, तो जब तक कि पाकिस्तान की बका उस पर कभी इफेक्ट नहीं होती है तो क्रिटिसिज्म, हेल्दी क्रिटिसिज्म का इसमें कोई इशू नहीं है। लेकिन आप देखें पाकिस्तान, जैसे आज आप देखें डीआई खान में टेररिस्ट अटैक हुआ और हमें मतलब यह है कि जो जो हम तो ये समझते हैं आज यहाँ पर बैठ के कि ये एक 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 एलिमेंट मौजूद है इनसाइड और आउटसाइड पाकिस्तान जो पाकिस्तान को कमजोर बिल्कुल करना ये तो कमजोर करने वाले इश्यूज है ना, टेररिज्म इस पे तो ध्यान है ही नहीं ना, आपने देखा कि ध्यान नहीं है, करप्शन पे ध्यान नहीं है, आवाम के जो मसाइल हैं उन पे ध्यान नहीं है, सिर्फ यहाँ नंबर गेम चल रही है ना, इसने हुकूमत कर दी, इसने हुकूमत नहीं कर रही। जैसे इदारों के टकराव की बात हुई तो अटैक हुए दोबारा ड्रोन के भी और दहशतगर्दी के इश्यूज भी शुरू हो गए, तो आप उस पे तवज्जो क्यों नहीं देते? तो कंसर्न गवर्नमेंट के लिए भी है, कंसर्न मिलिट्री के लिए भी है, कंसर्न सिविलियन के लिए भी है, तो फिर आप इन चीजों में क्यों पड़े? इसीलिए हम बोलते हैं आप उन पे तवज्जो, यूनिटी जब हमने कल रेजोल्यूशन की बात की और हमने इनको टाइम दिया, प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा देयर इज नो, कोई जल्दी नहीं है, तो इस रेजोल्यूशन की जरूरत क्यों आई आपको? रेजोल्यूशन की जरूरत क्यों पेश आई आपको? गवर्नमेंट को नहीं है, उन्होंने कल आपको कहा आपके तहाजुन ने पेश की ना, बाकी तो साथ छोड़ गए, चले जाएंगे अगर वर्स टू वर्स, लेकिन रेजोल्यूशन की जरूरत पाकिस्तान की जमहूरी प्रोसेस को है, हम उस प्रोसेस को हमेशा कभी कोई गवर्नमेंट नहीं बैठती, पाकिस्तान की एक आज फैसला करना है कि जमहूरियत सुप्रीम है और जमहूरियत क्यों मुशाहिद उल्लाह खान साहब आप भी कह रहे हैं जमहूरी इकदाम होगा गैर जमहूरी नहीं होगा, ये कह रही हैं जमहूरियत को स्ट्रेंथन करने के लिए ऐसी रेजोल्यूशन लाई गई, जमहूरियत सुप्रीम है, तो अगर इतने ये दावे भी कर रहे हैं या ऐसी बातें भी कर रहे हैं, आप भी यही बातें करते हैं, तो फिर मुझे ये समझ नहीं आती, हमारे नाजरीन को समझ नहीं आती, लोग कहते हैं जी बैठ के आप लोग तारीखें देना शुरू कर देते हैं, हालात खराब हो गए, 111 ब्रिगेड आ गई, ये हो गया वो हो गया, हम तो फिर ये वजह क्यों देखें, बात यह है कि ये इसको असल पैराए में बयान करना चाहिए, जमहूरियत को कोई खतरा नहीं है। देखें खतरा उस वक्त होता है जब जर्नल इकट्ठे हों, उनके साथ कुछ सियासी पार्टियां मिली, मैंने जैसे पहले कहा, लेकिन अभी तो आप लोग कहते हैं एक सियासी पार्टी को एस्टेब्लिशमेंट की जालिम ने कहा कि वतन को कुछ नहीं खतरा, निजाम जर है खतरे में और हकीकत में जो रहजन है वही रहबर है खतरे में। बात यह है कि जमहूरियत को खतरा नहीं है, खतरा हुकूमत को है अपनी गवर्नेंस की वजह से। मैं दोबारा कहूंगा यहाँ गुड मोड करना कि जब आप कमजोर होते हैं आपको रेजोल्यूशन नहीं आते हैं इसका मतलब है, तो आप कहते हैं जी जमहूरियत को खतरा, भाई जमहूरियत मजबूत कैसे होती है? जमहूरियत गवर्नेंस से मजबूत होती है, जमहूरियत कोई इस बात का नाम नहीं है कि इलेक्शन जीत गए तो आप 5 साल आपने, लेकिन आज जो डीसीसी की मीटिंग है इसमें आपको जमहूरियत मजबूत नजर आ रही है, कौन मजबूत नजर आ रहा है? क्योंकि देखें इसके दो पहलू हैं, मुझे ये नहीं पता अंदर क्या गुफ्तगू हुई है, ये टिकर चल रहे हैं, लेकिन इसका एक पहलू जो मुस्बत है मेरे नजदीक वो ये है कि बैठ के बात तो हुई है ना, असल में जमहूरियत में यही होता है। मैं कहना यह चाहता हूं कि देखें जमहूरियत का मतलब सुप्रीम कोर्ट के फैसले मानना भी जमहूरियत है, जमहूरियत का मतलब कि अपने दायरा कार से बाहर नहीं आना है, जमहूरियत का मतलब कि चोरों उचक्कों को पकड़ना है, यहां खुद अपने लोग कर रहे हैं और उन्हें पकड़ नहीं रहे, कोई पकड़े तो आप कहते हैं कि जी हमें रिलीफ नहीं मिलता। देखें ये सब जमहूरियत का हिस्सा है, जमहूरियत का मतलब समझ लिया लोगों ने, इलेक्शन हो और जी 5 साल या 4 साल का जो टेन्योर है पूरा हो, ये जमहूरियत नहीं है। जमहूरियत का मतलब यह है कि हर शख्स हर अदारा अपने अपने दायरा कार में काम करे, उससे तजावज ना करे, और लेकिन जब फिर आप अर्ली इलेक्शंस की बातें करते हैं तो ये कहते हैं कि जमहूरियत खतरे में। बात ये है कि जो नारा लगा के जो मंशूर दे के आप आए थे उस पर अमल दरामद करें, अब ये सारी चीजें तो हो नहीं रही, ठीक है, जिस वक्त जरा सी टांगे हिलने लगती हैं आप कहते हैं जमहूरियत को खतरा है,
قرارداد لے آتے ہیں, قرارداد کو پاس ہو جائے گی تو کیا فائدہ ہوگا؟ جمہوریت کو کس سے خطرہ ہے؟ اپوزیشن سے خطرہ ہے, آرمی سے خطرہ ہے, سپریم کورٹ سے خطرہ ہے؟ خطرہ کہاں سے نظر آ رہا ہے؟ دو چیزیں ہیں, اسی پارلیمنٹ نے اور جس میں پیمل نواز بھی شامل تھے, اپوزیشن بھی تھے, انہوں نے جب پاکستان آرمی پہ کچھ برے وقت آئے پچھلے چھ مہینوں میں, انہوں نے کتنے ریزولوشن پاس کیے ہیں یہ گن لیں, کسی وقت اپنے ریسرچر کو کہیں, چار سے پانچ ریزولوشن, نیٹو اٹیک ریزولوشن, ایک آپ کو یاد میک ملا نے بیان دیا تھا کہ ہماری ریزولوشن, آرمی چیف وہاں پہ پیش ہوئے, ڈی جی آئی سے اس پہ ریزولوشن, آرمی کو ایک مورل سٹرینتھ آپ نے کیا ان کو, اگر وہاں پہ پانچ ریزولوشن آپ اپنے اسٹیبلشمنٹ کے حق میں کر سکتے ہیں, ہمارے نمائندے جو کرنی چاہیے تھے کہ انہیں اس وقت کیوں ڈیمورلائز ہو رہے تھے ہر بات پہ, تو ہم ڈیمورلائز ہو جاتے ہیں, آپ کو ہوگی. اگر آج پولیٹیشین فیل کرتے ہیں کہ ہمیں بھی اسی ہی ہاؤس سے ایک ہمیں بھی ایک طرح اپنے کو اسالٹ کرنے کے لیے کوئی ریزولوشن چاہیے, اسی کا فیل کر رہی ہے, لیکن اس میں ساتھ وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کمیں بھی اکٹھے ہو جاتے ہیں, کمیں اکٹھے کیوں نہیں ہو رہے, سولیشن گورنمنٹ ہے, ایم پی آپ کے ساتھ ہے, ایم کیو ایم نے آپ کو جواب نہیں دیا, ایک مجھے بات بتائیں, اگر ایک آپ کا الیکٹڈ ہاؤس کا ایک جو لیڈر آف دا ہاؤس ہے یہ فیل کرتا ہے, اور انہوں نے گیلانی صاحب نے کہا یہ بات بڑی کلیئرلی کی کہ ہمیں ضرورت ہے اس وقت, انہوں نے تو بات نہیں چھپائی, انہوں نے کھل کے کہا کہ آپ ہمیں فوج سے مت بتائیں, عدلیہ سے مت بتائیں. عدلیہ کی بات چھوٹی سی سن لیں, آپ کو یاد ہے احمد ریاض شیخ کا کیس تھا, وہ سپریم کورٹ میں پیش ہوئے, ان کے پروموشن کا مسئلہ تھا کہ یہ تھا کہ غیر قانونی ہوئی ہے. میں تھوڑا سا بتا رہا ہوں کہ بعض انسٹیٹیوشنلائز طور پر بھی کچھ چیزیں ایسی ٹھیک نہیں ہو رہی, جسے میں سمجھتا ہوں جمہوری ادارے تھوڑے سے بیک فٹ پہ جا رہے. وہ عدالت میں پیش ہوئے, ان پہ کیس چلا, انہوں نے اپنی پٹیشن واپس لے لی وہیں پہ کورٹ میں کہ ان کی پروموشن کیسے ہوئی ان کی, احمد ریاض شیخ صاحب کی, ان کو سپریم کورٹ نے سینٹینس کیا, وہ جیل چلے گئے, پارڈن ہو گیا, کیس ختم ہو گیا. ابھی جو آپ کی جو آپ چھ نکات ہیں ان کا ذکر آ گیا کہ ان کی جنہوں نے پروموشن کے انویسٹیگیٹ کرے, آپ کے نیب نے کیا کیا ہے, نیب نے کہا کہ جا کے احمد ریاض شیخ کو پکڑ لیں. بھائی آپ یہ دیکھیں, کورٹ ایک فیصلہ دے چکی ہے, ان کو سزا ہو چکی ہے, اور نیب کے چیئرمین نے ایفیشنسی دکھانے کے لیے کہ کورٹ کے آگے میرا بڑا اچھا نام, انہوں نے جا کے احمد ریاض شیخ کو انہوں نے کہا جی آج ہم اٹھا لیں گے عدنان خواجہ کو اٹھا لیں گے. اس کے میسیجز کیا ہیں, اس کے میسیجز چھوٹے سے, احمد ریاض شیخ کو آپ اس لیے سزا دے رہے ہیں بیکاز وہ صدر صاحب کے ساتھ ان کا تعلق ہے, عدنان خواجہ کا سمجھا جاتا ہے کہ وہ ان کا گیلانی صاحب کا تعلق ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ کی کورٹ نے ایک دفعہ سزا دے دی, وہ جیل چلے گئے, کیس ختم ہو گیا, لیکن یہاں تو پارڈن بھی کیا نا, رحمان ملک صاحب کو بھی پارڈن کیا گیا, پارڈن صدر صاحب نے بھی اپنے اختیارات کے پاس پاور تھی نا, پارڈن کیا نا. میں یہ کہہ رہا ہوں نیب چیئرمین کو مجھے بڑی حیرانی ہو رہی ہے, زیادہ ایفیشینٹ ہو گیا آپ, نہیں ایفیشینٹ کے کورٹ کو بدنام کر رہے ہیں نا, چیف جسٹس کا فیصلہ ہے, اس پہ سزا ہو چکی ہے ایک بندے کو, مجھے ایک یہ کیس میں سزا ہو گئی ہے, میں بھگت لی سزا جیسی تیسی تھی, اور پھر نیب چیئرمین کے نئے روف صاحب یہ عدالت نے کیونکہ آبزرویشن دی ہوئی ہے پہلے کی, مجھے گرفتاری کا آرڈر نہیں ہے, احمد ریاض شیخ کو گرفتار کر لو, گرفتار تو کر کے نیب ایفیشینٹ ہو گیا, ان چیزوں سے آپ کی جمہوریت ہے, جمہوری ادارے ہیں, آپ کو تھوڑا سا قانون کہیں تو چلنے دے, قانون کہیں چلنے دے, پھر عدالت کہتی ہے کہ صدر صاحب کے خلاف وہاں پہ آپ خط لکھے سو اس حکام کو, وہ جو ان پہ وہاں پہ $60 million ہیں وہ واپس لائے جائیں, خط آپ کہتے ہیں کہ ہم نہیں لکھتے, پھر یہاں پہ بھی تو وائلیشن ہوتی ہے نا قانون اور آئین کی, کیوں اسما یہ بات کر لیں, مجھے اگر کہیں میں اس کا بھی جواب دوں گا. خط جو ہے وہ اگر کانسٹیٹیوشن ہے پاکستان کا, اس کے مطابق صدر صاحب کو استثناء حاصل ہے, وہ کہہ رہے ہیں ہم بیٹھے ہیں آئیں استثناء کلیم کریں, آپ آئیں ہمارے پاس. آپ نے سنا احتجاج احسن کو بھی کہ صدر صاحب کو استثناء حاصل ہے, اگر آپ کہہ رہے ہیں وہ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں خط لکھنے میں کوئی حرج نہیں, حرج نہیں ہے تو ایک ایک سجیشن ہے نا, کانسٹیٹیوشن کیا کہتا ہے, سوئس کو اگر پاکستان کے, ہم سوئس کی بات نہیں کر رہے ہیں انٹرنیشنل کانسٹیٹیوشن, ہم پاکستان کی کانسٹیٹیوشن کی بات کریں, اینی ایکس وائی زیڈ جو پریزیڈنٹ بیٹھا ہے اس کو استثناء ہے, لیکن یہ کلیم تو کریں, جیسے انہوں نے بولا یہ انٹرپریٹیشن زرداری صاحب کے لیے چونکہ پیپل پارٹی کے کو چیئرمین ہے تو اس کے لیے یہ بدل رہا ہے, یہ ہمارا بھی سوال ہے, استثناء بھی تو مانگے نا جا کے کہ استثناء حاصل ہے عدالت, یہ بھی تو کہہ رہی ہے نا, یہ بھی ایک سوال ہے کہ کیا استثناء مانگنے سے ملے گا کہ یا آلریڈی کانسٹیٹیوشن میں موجود ہے. جی دیکھیں بات یہ ہے, یہی پرابلم ہے کہ جناب آئین کی انٹرپریٹیشن اپنی مرضی کے مطابق کرتے ہیں, ہم تو نہیں کر رہے, سنیں آئین میں یہ لکھا ہوا ہے کہ سپریم کورٹ کرے گی یا وہ حکومت کر رہی ہے, یہی پرابلم ہے جہاں سے تنازع کھڑے ہو رہے ہیں, چلیں جی غلط کر رہی ہے نا, فرض کریں سپریم کورٹ, آپ جا کے مانگیں تو صحیح, ٹھیک ہے, اچھا مانگنے میں کیا حرج ہے, یہ بھی یہی پوائنٹ ہے عدالت کی, مانگنے میں کیا ہے, کس پہ غور ہو سکتا ہے, ان کے نہیں نہیں صدر صاحب اپنے انٹرویو میں کہہ رہے ہیں کہ ہم خط نہیں لکھیں گے, یہ پارٹی کا فیصلہ ہے, بینظیر بھٹو شہید کے قبر کا انہوں نے کہا میری پارٹی نہیں اجازت دے, صدر نے اپنا فیصلہ مقدمہ بینظیر بھٹو پہ نہیں, اس میں زرداری صاحب کے حوالے سے زیادہ پارٹی نامجبور, صدر نے اپنا فیصلہ نہیں سنا, اس نے کہا پارٹی میری پریشرائز کر رہی ہے, آپ نے میرا ٹائم گریب کر لیا اس وقت, اور ہمارا ٹائم اس میں جا رہا ہے, میں بریک لیتی ہوں, بریک
کے بعد ہم یہی خط کے حوالے سے پوائنٹ اٹھائیں گے. اعتزاز احسن بھی کہہ رہے ہیں کہ خط لکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے, استثناء تو چلیں حاصل ہے. عدالت بھی کہہ رہی ہے استثناء اگر حاصل ہے تو ہم سے آ کے کلیم کر سکتی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت, خط لکھنے میں کیا حرج ہے؟ اس پہ بات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد. جی ناظرین, بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. خبر گرم ہے کہ منصور اعجاز پاکستان پہنچ گئے, ابھی اس وقت خبریں چل رہی ہیں لیکن ابھی کچھ کنفرمیشن اس حوالے سے سامنے نہیں آئی, اور ڈی سی سی کی میٹنگ بھی جو ہے اس وقت ختم ہو گئی. اور ہم نے پوائنٹ یہ اٹھایا تھا کہ پیپلز پارٹی کی حکومت این آر او کے حوالے سے جو سپریم کورٹ کا ڈیسیجن ہے خط کیوں نہیں لکھتی؟ آپ نے کہا صدر صاحب یہ کہہ رہے ہیں پارٹی کا فیصلہ ہے اور آپ نہیں لکھیں. اعتزاز صاحب مشورہ دے رہے ہیں آپ کو. ایک اور چیز میں ایڈ یہاں کرنا چاہوں گی آسما, کہ ان کیسز کا بیک گراؤنڈ بھی تو خدارہ دیکھیں کہ پیسز کس کس گورنمنٹ میں. اگر یہ کیسز پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز ہیں, جو میاں صاحب نے کتنی دفعہ اعتراف کر لیا احتساب کے جو ان کا بیورو تھا اور جو جس وجوہات کی وجہ سے ہوا ہے, کے حوالے سے چلیں بات کریں نا کہ خط لکھا جائے, یہ کیسز کیا پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہے یا نہیں ہے؟ میرا مطلب ہے کہ جو ہماری جوڈیشری ہے اس کو اس کے بیک گراؤنڈ بھی تو دیکھنی چاہیے کہ کیس کیوں اور کس وجہ سے لگے گئے. جوڈیشری کے سامنے ایویڈینس پہ رکھے نا, وہ تو دستیاب ایویڈینس کے حوالے سے فیصلہ صرف یہ تو نہیں ہے کہ آپ خواب نہیں آئے گا کہ جی اگر کیسز پولیٹیکلی ایک سیاسی پارٹی پر آپ کیا یہی الزامات لگائیں گے؟ کبھی آپ کہتے ہیں بیڈ گورننس, کبھی آپ کہتے ہیں کرپشن, کبھی ابھی آپ کرپشن نہیں نکالتے, بیڈ گورننس سب نہیں ہے. بیڈ گورننس اور کرپشن کے اپنے وجوہات ہیں, یہ پاکستان کی ہسٹری میں اگر ہم جائیں تو ایک الگ ڈیبیٹ ہے. خط نہیں لکھیں گے, خط لکھنا آپ کو صدر صاحب نے بولا کہ پارٹی کا پریشر ہے کہ خط نہیں لکھیں گے. صدر صاحب نے اپنا ابھی جواب نہیں, اپنا جواب نہیں دیا, پارٹی کا جواب مانگیں گے اپنا جواب نہیں دیں گے. یہ سارے ہیلے بہانے ہیں. مطلب کہ دیکھیں, جب آپ عدالت کو فیس نہیں کرتے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس مقدمے میں ملوث ہیں, گلٹی ہیں. یہ بڑی سمپل سی بات ہے. یہ کہہ دینا کہ جی بے نظیر کی خبر کا ٹرائل, بے نظیر کی خبر کا کیسے ٹرائل ہو رہا ہے؟ مال آپ کا ہے, بے نظیر کا ٹرائل کیوں ہو رہا ہے بھائی؟ ٹھیک ہے, میری بات سن لیں, افسوس کی کوئی بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ یہ غلط ہے. آپ لوگوں کو مس لیڈ کرتے ہیں جب یہ کہتے ہیں کہ جی بے نظیر کی خبر کا ٹرائل ہو رہا ہے. بے نظیر کی خبر کا کوئی ٹرائل نہیں چاہتا, آپ کا ٹرائل چاہتا ہے. جس نے بدعنوانی کی ہے, جس نے کرپشن کی ہے, جس کا پیسہ موجود ہے, اس کا ٹرائل ہونا چاہیے. کیوں نہیں ہونا چاہیے بھائی ٹرائل؟ اور یہ بھی پولیٹیکل موٹیویٹڈ ہے. دیکھیں نا, زرداری صاحب تو کوئی پولیٹیکل لیڈر نہیں تھے جب یہ کیسز بنے تھے, ان کا تو ایک ہی کام تھا. کیسز بے نظیر بھٹو کے اوپر تھے, شی واز دی فرسٹ نیم. بے نظیر کا ذکر ہی نہیں ہے, بے نظیر کا ذکر ہی نہیں ہے. لوگوں کو تو نہیں بخشنا تو, لیکن شہید لوگوں کو بخشتے. بہت افسوس کی بات ہے, آپ کو اپنے الفاظ واپس لینے چاہیے. میں نے کوئی ایسا الفاظ ہی نہیں, وہ کہنے نا خبر کا ٹرائل, خبر کا ٹرائل کوئی نہیں کر رہا ان کا. میں تو یہ کہہ رہا ہوں, میں یہ بات ہے, یہ بہت بڑا. اچھا لو جی, یہ والے الفاظ میں واپس لے لیتا ہوں کہ ان کا خبر کا ٹرائل, اس کا مطلب یہ ہوگا پھر کہ ان کی خبر کا ٹرائل کرنا چاہیے اگر میں یہ الفاظ واپس لے لوں. دیکھو لوگوں کا تو جو کہتے ہیں, لیکن وہ نہیں, اس کانٹیکسٹ میں نہیں کہا. وہ میں یہ کہہ رہا ہوں, ان کی خبر کا ٹرائل نہیں ہو رہا, کوئی نہیں کرنا چاہتا. آپ اس کو کہہ رہے ہیں واپس لے لیں, اب یہ بھی کوئی بات ہے؟ بات یہ ہے کہ کیا آپ کا وزیر راجہ پرویز اشرف کے خلاف کرپشن کیس میں سپریم کورٹ میں کھڑا ہے یا نہیں؟ اس کو یہ آئی واش ہو ہی نہیں سکتا نا. اب کیا آپ کے وزیروں کے اکاؤنٹ میں 5-5 کروڑ گئے ہیں یا نہیں گئے؟ ٹھیک ہے, کیا اسٹیل مل میں اور پی آئی اے میں اور ریلوے میں کرپشن ہوئی ہے یا نہیں ہوئی؟ اور ہر جگہ آپ کا اور زرداری صاحب کا بندہ انوالو ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی تو وجہ ہے. ان کو کسی نے پکڑنا ہے یا نہیں پکڑنا؟ ان کو عدالت پکڑے گی, کون پکڑے گا؟ عدالت کی جانب سے ہونا یہ چاہیے تھا کہ ان لوگوں کو سپریم کورٹ نہ پکڑتی. ہم سعید کاظمی حج اسکینڈل ہوا نا, ساری دنیا ہزاروں حاجیوں نے کہا کہ ہمیں لوٹ کے کھا گئے. ٹھیک ہے, اب اس کو پکڑے بھی نہ. اچھا پکڑے تو زیادتی ہو رہی ہے, اور صدر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بے قصور ہیں. مطلب کہ اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ ہر ایک کو اپنے اپنے دائرے میں کام کرنا چاہیے. لیکن مجھے کلاسر صاحب یہ وضاحت فرما دیں, ایک تو خط کے حوالے سے پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ خط نہیں لکھیں, صدر صاحب بھی یہی کہتے ہیں کہ جی حکومت ہماری جو پیپلز پارٹی ہے وہ کہتی ہے خط نہیں لکھیں. اعتزاز احسن صاحب آپ کو نہیں لگ رہا ذرا ایکٹیو نظر آ رہے ہیں خاصے, اور وہ کہہ رہے ہیں خط بھی لکھ دینا چاہیے, کوئی ایسا مسئلہ بھی نہیں ہوگا اس وقت؟ اعتزاز صاحب شاید کوئی بیک ڈور چینل شاید ایکٹیویٹ کر رہے ہیں کہ اس طرح کے بے ذرا سا لیٹر لکھنے, چاہے آپ کی کورٹس کی بھی ایگو سیٹسفائی ہو جائے کہ ہمارا حکم نہیں مانا جا رہا, اور لیٹر بھی اس طرح کا ہو جس سے زرداری صاحب یا کسی کو نقصان بھی نہ ہو. ایک بات کی ابھی ہمارے دوست مشاہد اللہ صاحب نے, تھوڑی سی کلیریفیکیشن اس لیے میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں سعید کاظمی صاحب موجود نہیں ہے,
और मैंने इस केस में थोड़ा सा काम किया, बल्कि जवेद हमारे न्यूज एंकर उनके शो में भी किया था। ये बड़ा क्लासिक केस है हामिद सईद काजमी का, जैसे अहमद रियाज या शेख के साथ नायब आप जाति करने वाला है, ऐसे सेम मेरा ख्याल है, ये मेरी जो मैंने इन्वेस्टिगेशन का रिकॉर्ड कह रहा हूँ, हामिद सईद काजमी के साथ भी इनकी हुकूमत ने भी जाति की है। ये हमें भी कुछ इन्फॉर्मेशन हमारे तक इसी प्यार में हामिद सईद काजमी हुई उनके साथ जाति, उनको बेचारे अकेले खड़े हैं, उसमें बड़े बड़े नाम हैं इन्वॉल्व हैं। अच्छा बड़ी मजे की बात करने में एक वजीरी का ही हाथ है। बड़ी मजे इनके, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं मुशाहिदुल्लाह साहब, आपका ये देखें ऐसा केस कोई तारीख में नहीं आया सुप्रीम कोर्ट के सामने। ये मैं तीसरी दफा किसी प्रोग्राम में कह रहा हूं कि मैं गलत कह रहा हूं, मुझे आप आगे गलत साबित करें कि आपने आपके आजम सवाती साहब ने बयान दिया कि हामिद सईद काजमी साहब ने करप्शन किया, सुप्रीम कोर्ट ने बुलाया, वो कुरान पाक लेके गए, जी मैं कुरान पे कसम खाता हूं जी इन्होंने करप्शन की है। अच्छा मुझे बुलाया सुप्रीम कोर्ट ने तीन दफा, मुझे कहा गया कि रऊफ साहब यहां आके डॉक्यूमेंट्री एविडेंस दें आप ये जरदारी गिलानी हुकूमत के करप्शन के खिलाफ, मैंने पेश किए, उसके बाद प्रोसीडिंग हुई। वो कुरान उठा के जाते हैं, मुझे यहां पे सेक्रेटरी जो इनके रिलीजियस अफेयर ने कहा था पैसे मांगते, वो बैठे थे, उन्होंने मुझे नहीं मांगे, साथ ही उन्होंने बयान बदला, उन्होंने आजम सवाल उन्होंने कहा नहीं मुझे जो हम इनके सफीर थे उमर वहां पे इनके साहब थे उसने मुझे बताया, एफआईए ने उमर साहब से पूछा हां जी इन्होंने आपसे पैसे मांगे थे, उमर साहब ने आके कहानी सुनी कि यहां पे आए थे उनके मेरे ख्याल शेख वहाब साहब थे तबलीगी जमात के, उन्होंने कहा था कि हमसे इन्होंने 30,000 रुपए पर वीजा मांगा है। एफआईए ने जाके शेख वहाब साहब से पूछा कि आपसे इन्होंने काजमी साहब ने 30,000 रुपए मांगे, उन्होंने कहा मेरे तो कभी उमर भर उनसे मुलाकात ही नहीं हुई। ये केस है आपकी कोर्ट ने उसको बेल उनको रिफ्यूज की, रमान मलिक साहब के पीछे खड़ी होती है, बाकी लोगों के पीछे अपने वो काजमी साहब के पीछे नहीं खड़े होते। मेरी रिक्वेस्ट ये है इस अदालत के लिए बड़े लोगों ने कुर्बानियां दी हैं सब ने, और पॉलिटिशियन ने ज्यादा दी है, लेकिन इन्हें खत लिखना चाहिए, हम इस पे वापस आ रहे लास्ट चीज खत लिखना चाहिए, बहस होती रहेगी खत पे, जो इंपॉर्टेंट इसमें दो चार मिस कैरेज ऑफ जस्टिस हो रहे हैं इस पूरी हीट ऑफ उसमें ये नहीं होने चाहिए। इस तरह लोगों को आप उठाएंगे बगैर एविडेंस के जेलों में डाल देंगे, या आपने जिनको जेलों में ऑलरेडी रखा उनको सजाएं सुनाई दोबारा नायब गिरफ्तार करेगा, ये ज्यादा क्योंकि खत पे आता हूं थोड़ा खत पे अगर आ इंपॉर्टेंट चीज होगा। मेरा ये ख्याल है जो मैं समझता हूं इस वक्त कि इनकी अपनी एक पोजीशन है, ये समझते हैं अगर हमने खत लिखा तो शायद हमारी पार्टी के लिए हमेशा के लिए एक लेबल बन जाएगा कि आप लोगों ने अपनी हुकूमत बचाई, आपने जेलों से बचने से आप जेलों में जाने से बचे, आप वजीर आजम रहना चाहते थे आप सदर, जो मुझे इनकी इनकी कंपल्शन समझ आ रही है। अच्छा कोर्ट पे इतना हमने प्रेशर आगे बढ़ा दिया है, ये केसेस को नए नहीं है, हमने कभी ये बात नहीं की हमारे ये 97 के केसेज हैं, और उस दिन जरदारी साहब गिरफ्तार हुए थे जिस दिन बीबी हुकूमत डिजॉल्व हुई थी 5 नवंबर 1996 को, 8 साल तक जरदारी साहब इन इल्जाम में जेल में रहे। मेरा ख्याल उस वक्त बेहतर होता, सुप्रीम कोर्ट भी मौजूद थी, आपके साहब आपकी अदालतें भी थी, जनरल मुशर्रफ का दौरा, नवाज शरीफ साहब का दौरा, जरदारी साहब को आप 8 साल जेल ना रखते, 8 साल की सजा सुना देते, आज मुल्क हमारा एनआरओ या इस आपके स्विस केसेस में शामिल ना हो सकता। अभी घूम फिर के बाद यही आती है अदालत के जो फैसले हैं, यही आती है कि खत लिख दें, खत लिख दें या फिर इस्तिस्ना क्लेम कर लें। मेरा ख्याल है एक बात बड़ी अच्छी मेरा ख्याल इत्तेहाद ने शायद की है या उसने कि ये बात कॉन्स्टिट्यूशन में मौजूद है, इन्हें मांगने की क्या जरूरत है, कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ नहीं है 248 में, इसके लिए आपका राइट है, आपका कोई राइट है और आपके कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ है, अगर आपको आपको दुनिया में अगर मेरे मालकान या अगर मैं कहीं काम कर रही हूँ तो मालकान वो उस राइट को नहीं मान रहे तो फिर मैं उस राइट को सामने लेके जाऊं, पेपर सामने ख्याल है ये मुझे ये मांगना है या ये आपने राइट मुझे दिया, मांगने में कोई मांगना चाहिए इनको, लेकिन नहीं पता क्यों नहीं मांग रहे, इनको मांगना चाहिए बिकॉज ये समझते हैं कि कोर्ट शायद हमारे से इंसाफ ना कर सके, इनके मुझे लाग रही है अगर वहां पे इस्तंसना इनको नहीं मिलता तो जरदारी साहब को चाहिए ये खौफ है कि 34 केसेस जो लोकली तौर पर हैं वो भी खुल जाएंगे, इसलिए मेरा ख्याल है पीपल्स पार्टी डर रही है, ना ये आके इस्तना मांग रही है ना ये लेटर लिख ले, ये लेटर में अगर नहीं फंसते तो ये मेमो गेट में फंसते हैं। मुशाहिदुल्लाह खान साहब आपने कहा ना अदालतें इनसे पूछेंगी, अदालतें इनका एहतसाब करेंगी, नहीं देखे जब केसेस होंगे अदालतों में, अब मेमो गेट पे एक केस तो है ना उसकी तहकीकात हो रही है, उसमें मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और इन्होंने जवाब भी जो जमा कर सारी कन्फ्रंटेशन तो वहीं से आप निकल ना, वो भी है। सारी की सारी अब इस वक्त तो अब देखें अच्छा अच्छा वो जो इम्यूनिटी है ना उसका मसला ये है कि वो क्रिमिनल केस में भी इम्यूनिटी है या नहीं है, इसीलिए ये है कि आप मांगेंगे तो उसको फैसला होगा, हो सकता है फैसला इनके हक में हो जाए, लेकिन आप मांगते क्यों नहीं, आप अदालत के सामने जाके खड़े क्यों नहीं होते कि जनाब अगर आप इन्वॉल्व नहीं है 60 मिलियन आपके नहीं है आपका कोई बाल बेका नहीं कर सकता, अगर ये पहुंच जाते शुरू में पहले साल ही तो आज ये बहुत सारे काम ये फंसे रहे 4 साल इन्हीं चक्रों में कि अपने आप को बचाओ, भाई आप भी मुलव्वस हैं तो आप ये कर रहे हैं, डर खौफ किस चीज का इनको, डर खौफ तो यही होगा ना कि ये मेमो गेट में भी अगर देख मेमो गेट में क्या रवैया रहा इनका, पहले कहा जी है ही नहीं, उसके बाद मान गए, फिर वजीर अपना सफीर हटा दिया, इसका मतलब ये है कि फिर बहुत सारे कुछ उनके सामने सबूत रखे गए, उस सबूत के बाद भी जनाब वो ने कहा जी नहीं कुछ नहीं है, वो उसको हशप कर रहे थे, हशप नहीं हुआ अदालत में चला गया,
अब अदालत में चला गया वहां तो फैसला होना। अदालती फैसलों को अगर नहीं मानेंगे तो कंटेम्प्ट के आप मुस्तहिक ठहरेंगे, अगर मान लेंगे, अगर खत लिख भी देंगे शायद फिर भी आपको कोई डर खौफ होगा कि आपके साथ कुछ। आसमा पहले तो हमें कोई डर खौफ की तो मानने में क्या हर्ज है, अदालती फैसलों को मानने में क्या हर्ज है? लेकिन आप माजी देखें हमारा, अगर हमारे साथ इंसाफ कितना हुआ है अदलिया की तरफ से, वो माजी की बात करें, माजी की क्यों बात करें, अभी भी इंसाफ नहीं, माजी की क्यों बात करें, 2012 में इंसाफ नहीं हो रहा, जुल्फिकार भुट्टो शहीद जिंदा, 2012 में इंसाफ नहीं हो रहा, पाकिस्तान के हालात ही बदले होंगे, वो मुकदमा चले फिर भी हो गया, ओपन हो गया, 2012 में इंसाफ नहीं मिल रहा आपको, हमने हमेशा आजाद अदलिया से इंसाफ नहीं मिल रहा। मैं आपको बताती हूँ, हमने हमेशा अदलिया के फैसले को माने, कोई फैसला बता दे, लेकिन हमें इंसाफ कितना मिला है, इंसाफ कितना मिला, आज कॉन्स्टिट्यूशन में इंसाफ आज के दौर में प्रोविजन है कि भाई उसको ही हैज इम्यूनिटी, बट बिकॉज वो पीपल पार्टी का सेंटर है, एक मिनट मैं आपके टाइम में नहीं बोली, आप इसको ड्रामाटाइज ना करें, देखिए लेकिन अभी क्योंकि वो आसिफ अली जरदारी है तो ही शुड गो, वाई शुड ही गो? आज पाकिस्तान के बहुत से अवाम भी ये सवाल करेंगे कि वाई शुड ही गो जब उसके पास इम्यूनिटी है तो वो नहीं, रिकवरी हुई है रेंटल पावर में और ये कहते हैं मेरी नहीं दो, अभी तक उसने अपना कोई फैसला नहीं सुनाया, अदालती फैसले बहुत सारे मौजूद हैं, फैसले आने और कहा जा रहा है कि हुकूमत के खतरे की घंटी, मुझे मेरे पास वक्त कम है, प्राइम मिनिस्टर के साथ आपने कहा वो दयानतदार नहीं है, ये अदालत ने हमने नहीं कहा, अदालत ने प्राइम मिनिस्टर, अब उन्हें साबित करना चाहिए, साबित करेंगे जाके, मंडे का दिन है, वो साबित कर लेंगे। साहब आपको शुक्रिया, मुशाहिदुल्लाह खान साहब, आसमा आपका शुक्रिया। अदालती फैसलों के हवाले से भी बात हो रही है, हमेशा यही कहा जाता है आईन और कानून का अगर एहतराम करेंगे बालादस्ती उसी की होगी, पार्लियामेंट की बालादस्ती होगी, ये सिर्फ कहने की बातें हैं, ये हमें पाकिस्तान की जो सियासत है ग्राउंड रियलिटीज में जब हम देखते हैं ये चीजें हमें नजर नहीं आती। इसके साथ ही इन सेशन से आसमा चौधरी को इजाजत दीजिए, कल फिर मुलाकात होगी, अल्लाह हाफिज़।